अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, इमरान शाहिद बात कर रहा हूँ प्रॉपर्टी कलेक्शन के प्लेटफॉर्म से। वीवर्स, कल एक दो कॉल्स आई जिसकी वजह से मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी। जैसा कि आपको पता है कि जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने अनाउंसमेंट की है मलक रियाज या मलक अली रियाज उनकी जायदादें जब्त करने के वाले से। अच्छा, मुझे वो कुछ कॉल्स वसूल हुई इनके, कुछ लोगों ने उनके लिंक्स वगैरह मुझे शेयर किए कि अब हमारा क्या बनेगा। अच्छा, तो मैंने समझा कि इसके ऊपर एक वीडियो रिकॉर्ड करवा देते हैं ताकि आप लोगों को इन चीज़ों से आइडिया हो जाए कि इस वक्त हम किस सिचुएशन में खड़े हुए हैं और हमारा नेक्स्ट करने वाला प्लान अभी क्या है। अच्छा, सबसे पहले मुझे एक क्लाइंट की कॉल वसूली प्रीसेंट 31 का, उन्होंने प्लॉट लिया था 2000 गालबन 21 की बात है, मेरे ख्याल में 55 लाख का 21 या 22 के शुरू की बात है जब मार्केट फुल पीक के ऊपर थी। तकरीबन कोई 55 लाख का उन्होंने प्लॉट लिया था। अभी जो इस वक्त करंट वैल्यू उसकी चल रही है तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 38 या 40 के करीब उसकी करंट वैल्यू चल रही है। अच्छा, एक तो ये लोग पहले ही काफ़ी ज़्यादा परेशान है, तकरीबन कोई 15-20 लाख रुपए उनकी प्रॉपर्टी जो है वो काफ़ी डाउन हो चुकी है। दूसरी चीज़ ये कि कुछ लोग हैं जो पैनिक कर देते हैं, इस सिचुएशन से फ़ायदा उठाते हैं। अच्छा, इसमें होता ये है कि अब कोई 8-10 चीज़ें अगर हम एक कंपैरिजन कर लेते हैं कि अगर 8-10 चीज़ें हैं उसमें से 9 चीज़ें अगर पॉजिटिविटी की तरफ जा रही हैं और एक चीज़ नेगेटिविटी की तरफ जा रही है, तो वो नेगेटिविटी वाली जो चीज़ होती है वो ज़्यादा असर कर जाती है पॉजिटिविटी वाली 9 चीज़ों के ऊपर। अच्छा, कुछ सिचुएशन ही हमारी इस तरह की बन चुकी है क्योंकि मार्केट सिनेरियो ही ऐसा है। रेट्स आपको पता है कि नीचे आ रहे थे। हमने पहले वीडियोज़ में भी बताया कि अब रेट एक जगह पर रुके हुए हैं और अभी कुछ भी रेट नीचे नहीं आ रहे, मगर फिर भी कुछ लोग होते हैं वो इन चीज़ों से फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं कि जी लो जी, मलक रियाज की जायदाद जब्त हो गई है, मलक अली की जायदाद जब्त हो गई है, अब हमारा क्या बनेगा, अब आप इस प्रॉपर्टी को सेल कर दें, इसको बेच दें, कोड़ियों के भाव ले लेते हैं। अच्छा, अब इसमें करने वाले काम क्या है। पहले मैं पॉजिटिविटी की बात करता चलूँ। आप कभी संडे को बहरिया टाउन चक्कर लगाए। हम अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 4 साल से बहरिया में मैं रह रहा हूँ। कभी इतवार वाले दिन आप बहरिया में चक्कर लगाएं, आपको आइडिया होगा कि लोगों का रश यहाँ पे कैसा होता है। दूसरी चीज़, हैप्पी न्यू ईयर, नया साल 2024 जब चढ़ा था उस वक्त मुझे इत्तेफाक हुआ सिटी जाने का। 31 दिसंबर के तकरीबन कोई 3 बजे के करीब दोस्त एक ने मेरे जाना था पंजाब, उसको मैंने स्टेशन पे छोड़ के, रेलवे स्टेशन पे छोड़ के आ रहा था। अच्छा, वापसी में मैं थोड़ा सा लेट हो गया, तकरीबन कुछ 6-6:30 बजे, 6:30 बजे तक मैं मेन गेट का जो टूल प्लाजा है उसके ऊपर मैं पहुंचा और आप बिलीव करें 7:30 बजे मैं एंटर हुआ, यानी कि 1.5 घंटा मैं वहां पे खड़ा रहा। यानी कि लोग नेगेटिविटी भी डिस्कस करते हैं, फिर उस चीज को देखने के लिए बहरिया टाउन ही आते हैं। तो इसलिए मेरा आप लोगों को पैगाम है, मेरा एक मैसेज है आप लोगों से कि अब इन चीज़ों से बिल्कुल पैनिक ना हो, बिल्कुल परेशान ना हो। जो रेट डाउन होने थे वो हो गए हैं। अब जो नेक्स्ट फेज आ रहा है वो इंशाल्लाह पॉजिटिविटी की तरफ जाएगा, वो आपके रेट ऊपर ही जाएंगे। इसमें ये नहीं कि अब दोबारा वो रेट नीचे आएंगे। नो डाउट 2023 बहुत बुरा साल साबित हुआ, खासकर रियल स्टेट के हवाले से। रियल स्टेट सिर्फ बहरिया की बात नहीं कर रहा हूँ, ओवरऑल पूरे मुल्क की रियल स्टेट काफ़ी ज़्यादा इसमें डाउन गई है। अच्छा, इसमें बहरिया को ही डिस्कस ज्यादा क्यों किया जाता है, क्योंकि वो आपको पता है ना कि सफेद कपड़े के ऊपर दाग लगा जरा ज्यादा नजर आता है। लोग घूमने भी इधर आते हैं, सारा अपना वीकेंड भी इधर गुजारते हैं और फिर इसी के खिलाफ बातें भी करते हैं। अच्छा, अब होता ये है कि कोई भी नेगेटिविटी आती है उसमें यह है कि कुछ यूट्यूबर्स हैं, कुछ वो वीडियोस उस तरह की बना लेती हैं, उनके थंबनेल जायदादें जब्त और ये फलां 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 इस तरह की चीजें बना लेते हैं जिससे नेगेटिविटी ज्यादा फैल जाती है कि पता नहीं अब हमारा क्या बनेगा, हमारी सारी इन्वेस्टमेंट ही डूब जाएगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कुछ नहीं डूबा, कुछ नहीं हुआ। लोग यहाँ पे आज भी आ रहे हैं, रेंट पर चीजें आज भी यहाँ पर कम होती नजर आ रही हैं। जैसे आप एक टाइम था 2023 का, यहाँ पर बहुत सारी चीजें थी जो रेंट पर अवेलेबल थी, मगर अब चीजें मिलना मुश्किल हो रही हैं। खासकर अपार्टमेंट्स की बात कर लूँ या बहरिया की बिल्ड प्रॉपर्टी की बात कर लूँ तो आज भी आपको चीजें मुश्किल से मिलती हैं। तो इन चीजों से आप परेशान बिल्कुल ना हो, सिर्फ पॉजिटिव सोचे, स्टे पॉजिटिव, इंशाल्लाह अल्लाह ताला मामलात बेहतर करेगा। अच्छा, अब मैं असल टॉपिक की तरफ आता हूँ। जायदादें जब्त हुई हैं, मलक रियाज साहब की जायदाद जब्त होगी और मलक अली साहब की जायदाद जब्त होगी। इसमें हमारा क्या नुकसान होगा। व्यूअर्स, एक तो मैं आपको बताता चलूँ कि उनका अली ब्लॉक में कोई प्लॉट नहीं है, उनका प्रीसेंट 31 में कोई प्लॉट नहीं है, 32 में कोई प्लॉट नहीं है, किसी भी प्रीसेंट में आप लगा लें किसी में कोई प्लॉट नहीं है। प्रीसेंट 1 की बात कर लो, 2, 3, 4, 60 तक ले जाए आप, उनमें कोई प्लॉट नहीं। वो प्रॉपर्टी जो है वो आप मालिक हैं उन सबके। जो आप लोग बैठे हुए हैं, कुछ ओवरसीज लोग हैं, कुछ कराची के लोग हैं, कुछ
اوورال پورے پاکستان کے لوگ ہیں جن کی جائیدادیں پڑی ہوئی ہیں، اس میں ملک علی یا ملک ریاض کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، جائیدادیں ان کی ضبط ہوئی ہیں۔ وہ پہلے بھی اپنے معاملات دیکھتے تھے، ابھی بھی وہ دیکھ رہے ہیں معاملات۔ وہ ایک سینیریو ہوتا ہے، اس میں یہ کہ ایک چیز کو وائنڈ اپ کرنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے نا کہ ایک ہائپ کریٹ ہوئی تھی کہ این او سی کینسل ہو گیا، این او سی کینسل ہوگا، کیا ہوا جی؟ بیٹھے ہوئے سارے اب لوگوں نے بہت ساری ویڈیوز بنائی، این او سی کینسل ہو گیا جی، اب کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، سارا کچھ ویسے ہی چل رہا ہے۔ لوگ چیزیں رینٹ پہ بھی دے رہے ہیں، وہ چیزیں رینٹ پہ بھی لے رہے ہو، چیزیں سیل بھی کر رہے ہیں، پرچیز بھی کر رہے ہیں۔ آپ ہیڈ آفس آج بھی چکر لگا کے دیکھ لیں، آپ کو آج بھی وہ ٹرانسفر ہوتی نظر آئیں گی، آج بھی چیزیں بک رہی ہیں۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے چیزیں مہنگے داموں لی ہوئی تھی، 50-55 لاکھ کا پلاٹ لیا ہوا تھا، ابھی وہ 40-45 لاکھ کا نہیں بیچنا چاہ رہے، تو ہم بھی ان کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ ابھی آپ نہ بیچیں، ابھی اور ایک سال اور ہولڈ کر لیں، انشاءاللہ بہت معاملات جو بہتری کی طرف چلے بھی گئے ہیں اور جا بھی رہے ہیں۔ تو ان چیزوں سے آپ بالکل پریشان نہ ہو کہ جائیدادیں ان کی ضبط ہوئی ہیں، آپ کا کچھ نہیں ہوا، آپ کا پلاٹ وہیں پر ہے، جو اس کی قیمت 1 مہینہ پہلے تھی آج بھی وہی قیمت ہے۔ میں نے آپ سے 1 مہینہ پہلے بھی اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ جو ریٹس رکے ہوئے ہیں وہ اسی جگہ پہ رکے ہوئے ہیں، وہ نیچے نہیں اب جا رہے۔ وہ انشاءاللہ جو نیکسٹ فیز ہے، اپنا الیکشن ہو جائیں گے 8 فروری کو انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد آہستہ آہستہ جو ایک گورنمنٹ جو ہے وہ پازیٹیوٹی کی طرف جائے گی، تو ریٹس جو ہے وہ انشاءاللہ اوپر ہی جائیں گے۔ تو آپ اس حوالے سے بالکل بے فکر رہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ریٹس اب دوبارہ پھر وہ ایک 50-55 لاکھ کا پلاٹ ہے پہلے 40 لاکھ کا اب دوبارہ 20 کا رہ جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس حوالے سے آپ بالکل بے فکر ہیں۔ اچھا، دوسری چیز جی، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ لوگ اب بھی بحریہ میں پراپرٹی لے رہے ہیں؟ جی بالکل لے رہے ہیں بحریہ میں پراپرٹی، کیونکہ ابھی جو ٹائم ہے یہ انویسٹمنٹ کا بہترین ٹائم ہے۔ آپ کو چیزیں بالکل مائنر پیسوں میں مل جاتی ہے، 10 لاکھ روپے کا بھی آپ کو پلاٹ مل جائے گا بحریہ ٹاؤن کراچی میں اس وقت۔ 20-25 لاکھ کا 125 گز کا پلاٹ بھی آپ کو مل سکتا ہے بحریہ ٹاؤن کراچی میں۔ ایسے میں 250 کی بات کر لوں، 500 کی بات کر لوں، 1000 کی بات کر لوں، یہ ریئل ٹائم انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے یہ والا جو ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اینڈ یوزر جو ہے اسی وقت، جس نے اپنا گھر بحریہ ٹاؤن میں بنانا ہے، اس کو چاہیے کہ اسی وقت وہ بحریہ ٹاؤن میں انویسٹ کرے، کیونکہ اس کے بعد مجھے یاد ہے کہ ایک ٹائم تھا 61 62 63، آپ نے سنا ہوگا یہ والے پریسنٹ، جو کہ ابھی خیر میں نے تو دیکھے نہیں ہے، ان کا نام ہی بورڈ لگا ہوا، ان کا ریٹ چل رہا تھا کوئی 8.5-9 لاکھ روپے، مگر ایک ٹائم آیا کہ وہ پیک پہ چلے گی اور 61 کا ریٹ جو تھا وہ کوئی تقریباً 27 سے 28 لاکھ روپے ہو گیا تھا۔ لوگ اس وقت بھی انویسٹ کر رہے تھے، ہم ان کو اس وقت بھی روک رہے تھے کہ اس کے اوپر انویسٹمنٹ نہ کریں۔ یہ آپ وہی تاریخ دہرا رہے ہیں جو 2018 میں ہوئی تھی کہ بہت سارے وہ فیکٹری سامنے آئے تھے، اس کے بعد پھر پروٹیسٹ ہوئے اور بہت سارے معاملات ہوئے۔ تو مگر کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ لالچ ہر انسان کے اندر ہوتا ہے، تو وہ نہیں کسی کی بات مانتے۔ کچھ لوگوں نے انویسٹمنٹ بھی کی اس وقت، مگر وہ دوبارہ اسی جگہ پہ ریٹ آ گئی۔ اس کی وجہ وہی ہے کہ وہ پریسنٹ ہی موجود نہیں تھا۔ میں نے تو خیر ابھی تک آن گراؤنڈ نہیں دیکھا 61 62 63، تو وہ بات وہی ہے کہ انویسٹمنٹ کریں صرف آن گراؤنڈ الاٹمنٹ والے پلاٹ کے ساتھ اوپر آپ انویسٹمنٹ کریں، ادروائز ان فائلوں کے چکروں میں نہ پڑے آپ۔ ہاں، اگر آپ نے کوئی پیسے کا میں انویسٹمنٹ کرنی ہے کسی شاپ کے اوپر، کسی اپارٹمنٹ کے اوپر، کسی ریلائیبل بلڈر کے اوپر آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں۔ بہت سارے نام ہیں، ان کے نام لینا چاہوں تو میرے خیال میں کوئی 100+ نام بن جاتے ہیں۔ تو آپ اس کے ساتھ ہمارے ساتھ مشورہ بھی کر سکتے ہیں، ہماری ٹیم کے ساتھ مشورہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو ایک رسپانسیبل مشورہ ملے گا۔ باقی اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ پراپرٹی کلیکشن کو سبسکرائب بھی کریں، اور انشاءاللہ انفارمیٹک ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔